जी, एक बार फिर से कहेंगे आपको जी उठा पाकिस्तान में खुशामदीद, सुबह बखैर। और सुबह से ही बहुत सारी ऐसी हमने बातें की जो अच्छी भी थी और कुछ ऐसी बातें भी थी जिनमें थोड़ा सा तकलीफ दे बातें थी, मगर उनको अगर हम खुद चाहें तो सही कर सकते हैं। और इसी तरह अब जो मैं बात करने लगी हूँ, मैं बात कर रही हूँ समर वेकेशंस की, समर हॉलीडेज़ की, गर्मियों की छुट्टियों की। जब गर्मियों की छुट्टियाँ स्टार्ट होती हैं तो सबसे पहले जो है, जो जहन में बात आती है वो ये होती है पेरेंट्स के लिए ख़ास तौर से, वो ये होती है कि भाई अब शेड्यूल जो टाइम टेबल है वो सब कुछ जो है चेंज हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। लेकिन उसको किस तरह मैनेज करना है, किस तरह उसको प्रोडक्टिव बनाना है, कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं या कौन सी सेल्फ ग्रूमिंग है या कौन से प्रोडक्टिव काम है जो हम बच्चों को करवा सकते हैं या बच्चों के साथ खुद मिलके कर सकते हैं। ये सब जानने के लिए मैंने सोचा क्यों ना इन वेकेशंस के बारे में जब बात हो रही है तो बच्चे तो खुश होते हैं कि चलो उनको खुला टाइम मिल गया है, जब चाहे वो सोए, जब चाहे वो उठें। लेकिन पेरेंट्स की कुछ ड्यूटीज़ होती हैं और उनमें यही होती है कि अच्छी पेरेंटिंग जब ही होगी जब आप ये तमाम जो बातें मैंने की हैं उनको एक टाइम टेबल के साथ या एक प्रोडक्टिव वे में लेकर चलें। तो पहले चाहूँगी कि जो हमारे गेस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अख्तर आराई साहब, एजुकेशनिस्ट हैं। और पहले तो आपको वेलकम करते हैं, सुबह बखैर आपको। और इतने अच्छे दिन आप आए हैं और इतना खूबसूरत दिन है, आज सुबह बहुत ब्राइट मॉर्निंग हुई है, आपने देखा है कराची की। वेलकम करती हूँ आपको आज के प्रोग्राम में। थैंक यू, शुक्रिया आपका। और हमारे साथ मौजूद हैं मोना ज़िया साहिबा जो कि एजुकेशनिस्ट हैं। और मोना, आपको भी वेलकम करती हूँ, सुबह खैर, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप दोनों से यकीनन मुझे ज़ाहिर सी बात है एजुकेशन पे ही बात करनी है और साथ साथ ये बात करनी है कि जो बातें मैंने कही हैं उन पे हम किस तरह अमल दरामद कर सकते हैं। तो पहले मैं अख्तर आराई साहब आपसे बात स्टार्ट करती हूँ। चले यहाँ से, हमने तो सुनते हैं, बचपन से सुनते हैं छुट्टियाँ हैं गर्मियों की, बच्चों के लिए तो भाई खुशी की बात होती है, लेकिन पेरेंट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं। क्या कहेंगे इस पे, किस तरीके से इनका आगाज़ करना चाहिए छुट्टियों को? देखिए, बेसिकली ये समर वेकेशंस हो या विंटर वेकेशंस हो, वेकेशंस का एक बहुत अच्छा यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। क्योंकि सबसे पहले बुनियादी बात यह है कि पाकिस्तान में पेरेंटिंग जो है वो एक बहुत बड़ा गैप है जी। क्योंकि पेरेंट्स को पेरेंटिंग आती नहीं है, उनको बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम गुजारना भी नहीं आता, उनके साथ मिल के एक्टिविटी करना भी नहीं आता। क्योंकि देखिए, सिर्फ पैसा ही कमाना काफ़ी नहीं होता कि हम लोग करें, मगर क्योंकि मायशी मामलात ऐसे हैं जो मिडिल क्लास है, वैसे भी 24 करोड़ का पाकिस्तान है और 24 करोड़ का 40% यूनिसेफ खुद कह रही है कि पावर्टी लाइन से नीचे है। जो लोग पावर्टी लाइन से नीचे होते हैं वो किस तरह से अपने बच्चों को टाइम देंगे, दो दो जॉब करते हैं, किस तरह से उनकी रोटी पूरी करते हैं। तो जाहिर है कि ये मामला ज़रूर हैं, मगर क्योंकि हम मास लेवल पे बात करेंगे, एलीट क्लास की हम बात नहीं कर रहे। एलीट क्लास के पास तो जी बड़े एक्सपेंसिव समर कैंप्स और बड़ी ज़बरदस्त तो बड़े लोगों के चोचले कहा जाता है इनको। बल्कि कोई दुबई गया होगा, कोई जा रहा होगा, कोई वहाँ सफारी कर रहा होगा, कोई एक्टिविटीज़ कर रहा होगा, वो वाइट कॉलर लोगों का क्या होगा। अब एक्चुअली हमें उन्हीं को टारगेट करना है। बात यह है कि उनको हम, मीडिया बहुत काम कर रहा है माशाल्लाह इस पे कि उनकी अवेयरनेस दे रहा है, उनको बता रहा है कि अपने बच्चों को किस तरह एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें, कैसे उनको खुश रखें। जाहिर है कि हर बजट अपनी पॉकेट के हिसाब से काम होता है, तो मिडिल क्लास के लोग भी अपने बच्चों के साथ सिर्फ क्वालिटी टाइम गुजार कर, अगर वो किसी फार्म हाउस नहीं जा सकते तो कम से कम वो घर के अंदर अरेंज कर सकते हैं, उनके साथ खेल सकते हैं, एक्टिविटीज़ कर सकते हैं और कुछ इस तरह के स्किलफुल, क्योंकि आने वाला जो वक्त है वो स्किल्स का है, बल्कि आज भी स्किल्स का है, डिग्रीज का नहीं है। तो उनको चाहिए कि बच्चों को स्किल्स जो है उनकी देने की कोशिश करें। तरीका बेहतरीन ये है, मैं ये समझता हूँ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, एक मल्टीपल इंटेलिजेंस की थ्योरी है। अपने बच्चों को जानना पेरेंट्स की बुनियादी जिम्मेदारी है। अपने बच्चों को अगर वो नहीं जानेंगे कि मेरा बच्चा क्या है, स्टार तो है, हर बच्चा ज़हीन है, बिल्कुल तारों की तरह है, हर बच्चा तारा है और उसमें कोई ना कोई जहानत मौजूद है। उसको किस तरह ब्राइट करना है, कैसे उनको ग्रूम अप करना है, फैसिलिटेट करना है, दिस इज अ बिग टास्क। तो खुदारा अपने बच्चों को जानिए, पहचानिए। एक मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी में 8 किस्म की जहानतें होती हैं और उसमें देखें कि मेरे बच्चे में कौन से इंडिकेटर्स हैं, किस एरिया में इंटरेस्ट है, तो अकॉर्डिंगली उसको फैसिलिटेट करें, वो एक्टिविटीज़ अरेंज करें ताकि उसकी वो चीज़ें पॉलिश हो। अख्तर साहब, ये एक्टिविटीज़ क्या हो सकती हैं और किस तरह इनको हम बच्चों तक लेके जा सकते हैं, इस पे आपसे बात करती हूँ। मोना ज़िया हमारे साथ हैं। मोना का ताल्लुक क्योंकि एजुकेशन से ही है। और मोना, माशाल्लाह आपने बताया मुझे कि आप वर्कशॉप्स करती हैं, ट्रेनिंग्स करती हैं, उसमें ज़्यादातर बच्चों से ज़्यादा जो पेरेंट होते हैं उनके ऊपर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है कि उनकी पेरेंटिंग सही होगी तो फिर ही बच्चे आगे बढ़ेंगे। आपका क्या एक्सपीरियंस है, क्या कहेंगी इस हवाले से? ये समर वेकेशन जब होती हैं तो सबके जहन में सिर्फ यही होता है कि बस एक फ़न है या बस इसको ऐसे ही गुजार दो। जी,
سب سے پہلے تو مجھے لگتا ہے پیرنٹس تھوڑا پریشان ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں سمر ویکیشن سے اب بچے گھر میں ہوں گے, ہم کیا کریں, کیسے انگیج کریں. اسپیشلی مدرس کیونکہ وہ کہتی ہے صبح کے ٹائم بچے چلے جاتے ہیں, ان کو یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا ریلیف مل جاتا ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ پھر باقی کام مینیج کرنا مدرس کے لیے ایزی ہو جاتا ہے. پھر بچے جیسے ہی گھر بیٹھتے ہیں تو مدرس سب سے پہلے پریشان ہو جاتی ہیں کہ اب میں کیسے مینیج کروں گی نا. تو دیکھیں سب سے پہلے تو مجھے لگتا ہے آپ جو ہے نا بچوں کو گھر میں انوالو کر دیں. سب سے پہلے تو آپ سوچیں کہ یہ آپ کے لیے اپرچونٹی ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ اپنا بانڈ اچھا کریں, کیونکہ پیرنٹس اور بچوں کا بانڈ جو ہے نا وہ ہم گھر کے کاموں میں اس میں ہم وہ رہ جاتے ہیں. جو اختر صاحب نے کہا کہ ایک دوسرے کو جاننا, بچوں کو جانے, اس کو مطلب ایک اپرچونٹی سمجھیں, برڈن نہ سمجھیں کہ اب بچے گھر میں تو اب ہم کیا کریں, ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات سر نے ایک اچھی بات یہ کہی کہ بجٹنگ کا بھی ایشو ہے آج کل. تو ضروری نہیں ہے کہ ہم سمر کیمپ میں ہر کسی ایکسپینسو جگہ ادھر ادھر ڈالیں. آج کل تو گرمی اتنی ہے. میں تو میرے بھی 2 بچے ہیں, میں تو کیا کرتی صبح اٹھتے ہی ان کو جو ہے نا پانی بھر کے دے دیتی ہوں ٹبز میں اور بالز ڈال دیتی ہوں کہ بس وہ شروع ہو جائیں صبح سے. پہلا کام نا ایکٹیویٹیز, آپ کوئی روٹین خود بیٹھیں, تھوڑا سا پلان کریں. مجھے لگتا ہے آج کل ہم لوگ پلاننگ بھی نہیں کرتے. دیکھیے کوئی دعوت ہوتی ہے, چیز ہوتی ہے, ہم پلاننگ کرتے ہیں. آپ اسی طریقے سے پلان کر لیں کہ بچے گھر میں ہوں گے تو میں ان کو کیا کیا کروا سکتی ہوں, کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو کر سکتی ہوں. تو آپ ان کو جو ہے نا اپنے ساتھ انوالو کر سکتے ہیں گھر کے کاموں میں, چیزوں میں. ان کی ڈیوٹیز لگا دیں کہ یہ آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے, اس بچے کا, یہ اس بچے کا, تو ان کی ایج اپروپریٹ. جیسے میں بلکہ ویسے آپ دیکھیں گے چھوٹے بچوں کو زیادہ کام کرنے کا شوق ہوتا ہے, جو اور بڑے بچوں کو کہتے ہیں چلیں چھوٹا بچہ کر رہا ہے اس کو کرنے دیں کم ہوتا ہے. اس کا ریزن ہوتا ہے اصل میں جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا تو ان کو شوق ہوتا ہے کہ وہ کام کریں. اس ٹائم کہتے ہیں نہیں تم نہیں کرو, تم چھوٹے ہو, تم رہنے دو. وہی ٹائم ہوتا ہے ٹریننگ کا. ایگزیکٹلی, کیونکہ بچے کی نیچرل نیڈ ہے کہ وہ کام کرنا چاہتا ہے. جب بچہ بڑا ہوتا جاتا ہے نا وہ نیڈ ختم ہوتی جاتی ہے, پھر اس کو دل نہیں ہوتا کہ اب میں کام کروں. صحیح مونا, آپ نے بالکل صحیح بات کی. اختر رائن صاحب, ابھی آپ نے کہا کہ جو ہم بچے جو ہیں ان کو انوالو کس طرح کیا جائے, یہ آپ سے ہم جانتے ہیں اور کون سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. لیکن ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, پہلے ہم کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, میں احسن عرض کرتا کراچی سے. جی احسن صاحب, آپ نے بہت اچھا کیا. میں مبارکباد دیتا ہوں کہ سمر ویکیشن کو کارآمد اور مفید بنانے کے لیے آپ نے پروگرام کیا. دیکھیں ایک چیز ہے, یہ سمر ویکیشن کنڈر گارڈن نرسری سے لے کر اور انٹرمیڈیٹ اے لیول تک کے اسٹوڈینٹس کے بچوں کے لیے ایک بہترین اپرچونٹی ہے. جیسا کہ انہوں نے کہا کہ ہم بچوں کو اپنی ویلیوز, افکار, کلچر اور اپنی ایکٹیویٹیز سے متعلق جو چاہے ہماری نیشنل ہو, سوشل ہو, خاندانی ہو یا ریلیجیس ہو, اس سے آگاہ کرنے کا ایک موقع ہوتا ہے. اور سب سے اہم بات کہ بکس سے, کتابوں سے روشناس کرائیں. ابھی تو گرمی ہے, شام کے اوقات میں بڑے بڑے بک اسٹال ہیں جہاں پہ آٹو بایوگرافی اور سائنٹیفک ایشوز پہ اور مختلف اکیڈمک بکس ملتی ہیں نالج کی. پیرنٹس خود جائیں بچوں کے ساتھ, ان کی پسند کی کتابیں لائیں. گھروں میں ایک کوشا, ایک کارنر بنائیں جہاں پہ بک شیلف یا چھوٹی لائبریری ہو, اور باقاعدہ پوچھیں ان سے بیٹھ کے کہ یہ کون سی کتاب تھی, کیسے پڑھی. تو ہم یہ شوق ڈیولپ کر سکتے ہیں اور یہ بہت ضروری ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ کے اس پروگرام سے بہت فائدہ ہوگا. بچوں کو احساس ذمہ داری دیں, ان کو مختلف ایکٹیویٹیز فارم بننا کیسے کرتے ہیں, مختلف اوکیزن اگر آ جائیں خوشی کے یا اللہ نہ کرے کوئی آفت, بیماری, بزرگ, تو کیسے اس کو ٹیکل کرتے ہیں, یہ سب چیزیں بتانے کا ایک موقع ہے. بہت شکریہ, تھینک یو. بہت شکریہ. احسن صاحب کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں, انہوں نے بہت اچھی بات کی. اختر صاحب ابھی آپ بھی یہی بات کر رہے تھے. میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہتی ہوں, ابھی جو ہمارے والدین دیکھ رہے ہیں بیٹھے ہوئے, وہ یہ جاننا چاہتے ہیں آپ سے کہ آج کل آپ کہتے ہیں نا بچے کو پہلے جانیں, آپ نے خود بھی یہ بات کہی, تو بچے کو جاننے کے کچھ ایسی 2-3 ٹپس جو آپ بتانا پسند کریں ہو کہ آج کل کے بچے تو قابو میں نہیں آتے. دیکھیں یہ بیسیکلی قابو میں نہ آنا, یہ لفظ تھوڑا سا بھاری ہے. بات کیا ہے کہ سب سے پہلے پیرنٹس کو اپنے آپ کو جاننا ہے, پھر اپنے بچوں کو بھی جاننا ہے. بلکہ بیفور میرج دے شوڈ نو دیم سیلف کہ کیا ان کے اندر کوالٹیز ہیں, اور وہ پیرنٹس جب بنیں گے پیرنٹنگ کریں گے کیسے. پلاننگ شروع سے ہی ایگزیکٹلی, یہ تو ان کے پیرنٹس کو بھی چاہیے تھا. مگر لیٹس کم ٹو دا پوائنٹ کہ اس وقت سمر ویکیشنز ہیں, اور ہمارے بھائی نے بہت زبردست بات اور شارٹ بات کی مگر زبردست بات کی. بچوں کو کریٹیو رائٹنگ کرائیں, بچوں کو کام کرنے کی عادت ڈالیں. دیکھیں ایک چھوٹے بچوں کا جیسے مونٹسری سسٹم کے اندر ایک ایریا ہوتا ہے پریکٹیکل لائف, ایک سینسوریل کا, پھر اس کے بعد لینگویج ڈیولپمنٹ کا, اور باقی اس طرح کے اسکلز ڈیولپمنٹ کا یا کلچر اور سب.
इसी तरह से जब बच्चा जो सेंसोरियल है उसका ताल्लुक बच्चे के साथ होता है, उसके हवा से खमसा से होता है, उसके स्किल से होता है। अगर वो टेक्निकल है, फिजिकल लर्नर है, वो एक्टिविटी करना चाहता है, एक बच्चा खिलौना तोड़ देता है तो ये मत समझिए कि इसने तोड़ दिया, उसको डांटिए मत। आप शुक्र कीजिए कि आपका बच्चा बड़ा साइंटिस्ट बनेगा और ये क्रिएटर बनेगा, ये इसको रिसर्च कर रहा है। ये छोटे छोटे बच्चे जब बेस पे एक ब्लॉक होता है ना, बिल्डिंग का फाउंडेशन नजर नहीं आती, जैसे आपके सेट के पीछे ब्लॉक का बड़ा जबरदस्त इमेज है, ब्लॉक पे ब्लॉक आता है। एग्जैक्टली बच्चे की जो ग्रूमिंग होती है, उसकी डेवलपमेंट होती है, ये एग्जैक्टली वही प्रोसेस है 0 to 6 और 7 ईयर तक, और उसके बाद फिर आइंदा आने वाले साल। तो ये शुरू से ही वालिदैन को चाहिए अपने बच्चों को काम करने की आदत डालें, इंगेज करें, अपने साथ करें। अगर वालिद है, बेटा है तो बेटे को अपने साथ, तो ये बहुत ज़्यादा, इवन अगर वो बिजनेस करते हैं अपने बिजनेस प्लेस पर लेके जाएं और इस तरह सारी एक्टिविटीज़ करें और उनको वो स्किल्स दें जिस एरिया में वो शाइन कर सकता है, जिस एरिया का उसके अंदर टैलेंट है। अगर एक बच्चा है वो इलेक्ट्रॉनिक्स को देखना चाहता है, कोडिंग सीखना चाहता है, बचपन से ही आपको पता चल जाता है। मॉन्टेसरी की जब बात हो रही है तो उसमें पता चल जाता है। जब वालिदैन ये मोबाइल फोन बच्चों को पकड़ा देते हैं, सबसे बुरी बात तो ये है। इस पे मैं आती हूँ उसको यहाँ से निकालें। ये वो दुख है जो हर वालिदैन का है। मोना, अभी मॉन्टेसरी की बात हो रही है और आप जो है हमेशा आपने ज़्यादातर इन बच्चों को जो है प्रैक्टिस कराई है, इस पे हम आपसे बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मोना हमें बताएंगे कि जो मॉन्टेसरी के बच्चे जिनसे वालिदैन सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं कि अब ये घर पर है तो हम इनको किस तरह जो है अपने साथ रखें और किस तरह इनकी केयर करें। तो यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं, आप हमारे साथ। एक बार फिर से कहेंगे आपको खुश आमदीद। बातें हो रही हैं समर वेकेशंस की, समर हॉलीडेज को किस तरह जो है प्रोडक्टिव बनाया जाए। अख्तर आराई साहब हैं हमारे साथ, मोना जिया हैं हमारे साथ। मोना जिया से बात हो रही थी कि मॉन्टेसरी के बच्चों को माशाल्लाह आप ट्रेनिंग देती हैं, फिर वर्कशॉप्स होती हैं, थोड़ा सा बताएं कि क्या आप सबसे ज़्यादा चीज़ देखती हैं, किस चीज़ की कमी है, किसको फौरी हल होना चाहिए? जी, बच्चों को इन्वॉल्व करने की, मुझे लगता है बच्चों को ना हम काम थोड़ा कम करने देते हैं। छोटे बच्चों को वो करना चाहते हैं लेकिन हम कम करवाते हैं। जैसे अगर वो बोलेंगे ये प्लेट मैं रख दूं, हम मना करेंगे कि आप ना करें। तो मुझे लगता है थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हमें देना चाहिए कि कुछ काम करें। थोड़ा सा सोसाइटल प्रेशर भी होता है, मुझे पता है खानदान में बैठे होते हैं तो वो प्रेशर अलग होता है कि लोगों का पीछे से प्रेशर है कि बच्चा काम करे ना करे। बड़े हैं, नानी है, दादी है, खालाएं हैं, बिल्कुल तो बोल देते उनके हैं। फायदे भी हैं अपनी जगह पर कि जाहिर है एक सोशलाइज कर रहा है बच्चा, बड़ों के साथ रह रहा है, उसकी अपब्रिंगिंग भी अलग होती है। लेकिन ये कि थोड़ा प्रेशर भी होता है कि बच्चा कोई नुकसान ना कर दे, कुछ तोड़ ना दे। तो जहाँ तक वो बेचारा खुद काम कर सकता है मेरे ख्याल में करने देना चाहिए। या इवन हम अभी डिस्कस कर रहे थे, अगर बच्चे टॉयज खोल देते हैं अपने, मेरा बेटा तो सारे टॉयज खोल देता है, नहीं उसकी गाड़ी आएगी जो है खोल के रख देगा, स्क्रू ड्राइवर। क्रिएटिविटी है, क्रिएटिविटी है, जबकि वो माशाल्लाह भी 4 के हुए हैं, स्क्रू ड्राइवर उनको चलाना आता है, वो उठाएंगे और वो खोल के रख देंगे जो गाड़ी होगी, जो चीज होगी। तो थोड़ा सा पेशेंस हमें भी, मुझे लगता है सब्र और अपने अंदर थोड़ा तहम्मुल लाने की जरूरत है कि कोई बात नहीं होती कि खोल रहा है या कुछ सीख रहा है, कुछ अच्छा काम कर रहा है तो उसे करने दें। अगर नुकसान करे तो उसे फिर आप रोकें और जरूर टोकें, और आपका ये फर्ज है कि आपको जो है उसे हर गाइडलाइन देनी है, हर नुकसान से बचाना है। और बच्चे को बताएं भी कि हम आपको इस काम से इसलिए मना कर रहे हैं कि आपका नुकसान है इसमें। तो ये थोड़ा सा ना बच्चों को अवेयरनेस देने की ज़रूरत है। अच्छा आराई साहब, बड़ी अच्छी बात अभी मोना ने की है। हम खाली यही नहीं होता खाली पेरेंट्स ही घर पे हों, आपके बाकी भी जो है आपके ज़ाहिरी बात है, आप फैमिली के साथ रह रहे होते हैं, आपके एक फैमिली है उसमें नानी भी हैं, दादी भी हैं और बाकी चचा मामू खाला हैं, तो फैमिली के और भी मेंबर होते हैं। और अगर माँ बाप कोई कुछ करवा रहे हो तो उसमें वाकई रुकावट होती है कि वो कहते हैं अरे भाई ये क्या करो। तो ज़रा थोड़ा सा वो वाली बात जो मैं चाह रही थी आपसे, पेरेंट्स को तो आप गाइड कर ही रहे हैं, और उन्हें किस तरह से आप बताएंगे कि कौन से स्टेप सबसे पहले लें? मोबाइल का आपने जिक्र किया था, वो तो ऐसी चीज़ है कि उससे तो आप रोक ही नहीं पा रहे हैं ना अपने बच्चों को। देखिए, ये आईटी स्मार्ट जनरेशन पैदा हो रही है पिछले 20-22 साल से पाकिस्तान के अंदर। जैसे 20s स्टार्ट हुआ है, बात यह है कि ये 20-22 साल से जो आईटी स्मार्ट जनरेशन पैदा होती है, ये दे आर क्विक लर्नर। सही, जितनी टेक्नोलॉजी आती जाएगी, ये इस दौर के बच्चे हैं, दे आर लर्निंग फास्ट।
اسی لیے آپ کو دیکھیں گے کہ مونٹسری میں ایڈمیشن بعد میں ہوتا ہے، پہلے 1.5 سال 2 سال کے اندر اپنے امی کے یا ابو کے موبائل فون کو چلانا پہلے سیکھ جاتا ہے. سب سے پہلی مرتبہ وہ دیکھتا ہے کہ کس آئیکن پہ ٹچ کرنا ہے، اس کو آئیکن ریکگنائز کرتا ہے وہ، کہ ایون وہ کسی کے کا کال کرنی ہے اگر بابا کو اپنے فادر کو، تو اس کا بھی آئیکن وہ سمجھتا ہے. تو ایون پلے اسٹور سے چیزیں بھی ڈاؤن لوڈ کرتا ہے. مقصد کہنے کا ہے کہ اس آئی ٹی اسمارٹ جنریشن کو اور جو فزیکل ایکٹیویٹی کرنے والے، جیسے مونا نے بتایا کہ ٹوائز کھول دیتے، جاپان میں 3rd گریڈ سے ایجوکیشن پراپر سٹارٹ ہوتی ہے، اور وہ یعنی کہ اس کا مقصد ہے کہ 7 سے 8 سال تک وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا، مگر ان کا 2 سال کا بچہ بھی روبوٹک ٹوائز سے کھیلتا ہے، اور بعد میں وہ اسمبلنگ کرتا ہے. جب 3 ایئر کا ہو جاتا ہے تو دے یوز ٹو اسمبل دیم، کہ یہ سینسر ہے، یہ فلاں چیز ہے، یہ موٹر ہے، ان کو اسمبل کر کے ڈیفرنٹ شیپ کی چیزیں بناتے ہیں. اس وقت تک ایگزیکٹلی یہاں کریٹیوٹی پیدا ہوتی ہے نا. یہی چیز ہے کہ ایک بچہ اگر کوئی چیز مٹیریل کے ساتھ کرتا ہے تو وہ کرنے دیجئے. تو یہی ایک ایکٹیویٹی ہے جس طرح سے ہم بچوں کو انگیج کر سکتے ہیں اپنی غربت. مجھے یاد ہے کہ گاؤں کی لائف میں اگر کوئی موٹر سائیکل کا ٹائر مل جاتا تو بچہ اس کو جو ہے نا ڈنڈے سے اس کو چلاتا. یہ پریکٹس ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں ویلیجز میں جاتے ہیں بعض اوقات کوئی پرانے کوئی ویل مل گئے، اس کے ساتھ ایک اسٹک لگا کے اس کو ایک بائک کی طرح بنا لیتا، یوں ٹرن. دیکھیں کریٹیوٹی ہوتی ہی ایسے ہے. ہمیں اپنے بچوں کو پروڈکٹیوٹی میں لانا چاہیے، ان کو موقع دینا چاہیے. کام کرنے کی عادت آج ڈلے گی. وہ نانی دادی بعض اوقات پیار میں وہ بہو اچھی لگتی ہے گھر میں جو نوالا بنا کے بچوں کو کھلائے، اور پھر وہ بچوں کو ایٹنگ ہیبٹ خراب ہو جاتی ہے اور وہ اپنا اٹھ کے پانی بھی نہیں پیتے. لیٹ them do this. تو بچے اپنا کام کریں، آج وہ کام کریں گے، کل ہوم ورک بھی کریں گے، کل کریٹیوٹی بھی کریں گے اور جاب بھی کریں گے، خوشی سے کریں گے. تو ان کو بڑھنے پھولنے کے مواقع فراہم کیجئے. تو بہت سی ایسی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز میں خرچہ نہیں ہے. فار ایگزامپل کسی کے پاس موبائل ہے اگر کرتا ہے نا، میں تو بات ابھی ہم صرف چھوٹوں کی کر رہے ہیں، اگر کوئی 7-8 کلاس میں بچہ ہے، بلیو می دے نو دا انگلش، مگر چیٹ کیسے کر رہے ہیں؟ رومن یعنی یوز کر رہے ہیں اردو میں، اور اس کو ٹائپ کر رہے ہیں. اردو بھی آپ کی خراب ہو رہی ہے. اگر یہی چیز اس موبائل کے اوپر وہ انگلش میں کریں، اس کی انگلش بہتر ہوگی، رائٹنگ سکلز بہتر ہوں گے. کریٹیو رائٹنگ سکھانی چاہیے. رائس صاحب کالر ہیں، انٹرپٹ کرنا پڑ رہا ہے آپ کو، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ مانو؟ میں بالکل ٹھیک. ہمارے ساتھ مونا عالم ہیں. مونا کیسی ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ہوں. اچھا مجھے یہ بات کرنی تھی کہ یوزلی جب ہماری سمر ویکیشن سٹارٹ ہوتی ہیں تو اسکول کی طرف سے جو ایک طریقہ کار بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ لاسٹ کے ایک سمر ویکیشن ہوم ورک دے دیا جاتا ہے. بالکل. تو یہاں پہ اختر آرائن صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیا اسکول کی تھوڑی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ کچھ کنسٹرکٹیو چیزیں بھی بچوں کو بتائیں کہ وہ گھر میں یہ کریں؟ پیرنٹس اپنے طور پہ کوشش کرتے ہی ہیں، تو اداروں کی، تعلیمی اداروں کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ بھی تھوڑا سا ہوم ورک خالی لکھنے لکھانے کا نہیں یا رٹنے رٹانے کا نہیں، بلکہ اس میں بچوں کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز تیار کر کے گھر پیرنٹس کو ہیلپ آؤٹ کریں کہ بچے اس میں مصروف ہوں. بہت شکریہ. بہت اچھا پوائنٹ جو ہے آپ نے وہ ریز کیا ہے، اور میں نے خود بھی ابھی رائی صاحب یہ سوال آپ سے کرنا تھا، کیونکہ یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ جب بہت زیادہ، ابھی آپ نے خود ذکر کیا جاپان کا، پھر وہاں پہ آپ ہوم ورک کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اسی طرح بچوں کو پروڈکٹیو کام کرائے جاتے ہیں، اس سے ہی وہ لرن کرتے ہیں، یہی ان کا ہوم ورک ہے. مگر پاکستان میں یہ پریکٹس بہت زیادہ ہے. جی سب سے پہلے میں اپنی بہن کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے پرفیکٹلی بات کی ہے. ایسے پیرنٹس تو ہمیں چاہیے، اور واقعی اسکول کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ایسی ایکٹیویٹیز دیں. دنیا اسٹیپ ایجوکیشن پہ آ رہی ہے، ایکٹیویٹی بیس چیزوں پہ آ رہی ہے، صرف روٹ ایجوکیشن پہ نہیں، کانسیپٹ بیس پہ آ رہی ہے. تو یہ ہمیں کرنا چاہیے، بالکل اسکولس کو کرنا چاہیے. بلکہ جو سلیبس ہے نا، یہ بکس کو کم کرنا چاہیے. دنیا میں پیپر لیس ایجوکیشن ہو گئی ہے، یہاں ہم ابھی بکس کے اندر ہی موجود ہیں. دنیا میں فن لینڈ جیسے ممالک میں ایگزامس نہیں ہوتے، وہاں پر ساری ایکٹیویٹیز اوور آل پرفارمنس کے اوپر بھی اپ گریڈ ہوتے جاتے ہیں. تو ہمیں یہ کرنا ہوگا. جب تک ہم کریں نہیں تو پرفیکٹ ہمیں رائٹ پرسن فار رائٹ جاب کریٹ نہیں ہوگا یا ڈیولپ نہیں ہوگا. انجینئر وہ نہیں بنے گا بچہ جس کو واقعی انجینئر بننا چاہیے، ڈاکٹر وہ نہیں بنے گا جو ڈاکٹر. تو ہمارے پاس رائٹ پرسن اور رائٹ پلیس اسی لیے نہیں ہے کہ ہمارا براڈ اپ یہ بچہ پیدا ہوا ڈاکٹر بنانا ہے. صاحب بالکل آپ سے یہ والی باتیں بھی ہوتی ہیں، اور جب ہمارے پاس یہ تمام چیزیں ایسی آ گئی ہیں کہ سوشل میڈیا کا بھی دور ہے، اور پھر آپ
आपके हाथ में जो है स्किल हासिल करने के लिए इस वक्त मोबाइल्स ही हैं, तो आपको किस तरह स्किल हासिल करनी चाहिए, ये तमाम बातें अभी करते हैं। लेकिन यहाँ लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपके इन तमाम सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। जी, ब्रेक से आ गए वापस। बात हो रही है समर वेकेशंस की, किस तरह अपने बच्चों को जो है गाइड करें, किस तरह उनमें स्किल्स जो हैं उनको उजागर करें, और किस तरह से उनका स्क्रीन टाइम जो है उसे संभालें। अराई साहब भी हैं हमारे साथ, मोना भी हमारे साथ हैं। मोना, आपसे मैं सवाल कर रही थी, अराई साहब ने खुद कहा कि भाई IT का दौर है, डिजिटल का दौर है, इसमें बच्चे 1.5 साल की एज से आपके हाथ में स्क्रीन आ जाती है, तो बच्चों को एज ए टीचर आप कैसे क्या बताएंगी कि किस तरह हम कोई स्किल दे सकते हैं इतनी, क्योंकि छोटी उम्र से ही बच्चे सीखते हैं ना, तो ऐसे कौन सी चीज़ें हैं, कौन सी ऐप्स हैं, कुछ गाइड करके जाएंगी आप यहाँ पे इस वक्त? वैसे तो देखिए 2 साल से छोटे को ना दें, ओके, 2 साल से छोटे को स्क्रीन ना दें, 2+ हो तो फिर आप थोड़ा ताकि उसे समझ आए। जी बिल्कुल, क्योंकि देखिए उनको अभी सेंस नहीं है। और हाँ, सबसे ज़्यादा आजकल आपने देखा होगा बच्चों की स्पीच डिले हो रही है, बच्चे जो है बोलना लेट शुरू कर रहे हैं, ये एक मेजर प्रॉब्लम आ रही है आजकल ना, कॉमन हो रही है। उसका मेन रीज़न है ही स्क्रीन, क्योंकि हम छोटे से 1 साल से बच्चे को बस सिरेलैक भी खिलाना है तो कार्टून लगा के खिला रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है कि बच्चे की कम्युनिकेशन नहीं हो रही, उससे हम बात नहीं कर रहे हैं, तो उससे ज़रा स्पीच डिले आ रहा है। तो 2 से नीचे तो आप सोचें भी मत कि आपने फ़ोन या कुछ भी देना है। और अगर आप 2+ अगर दे भी रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो आप जो है कुछ गेम्स, अच्छे गेम्स होते हैं, आप डाउनलोड कर लें, लाइक मैचिंग। जी बिल्कुल, IQ रिलेटेड गेम्स भी होते हैं। फॉर एग्जांपल ये 4 ऑब्जेक्ट्स हैं, तो इसके बाद क्या आएगा, लर्निंग तो उनकी हो जी जाएगी, बच्चे जो है उसमें से कर सकते हैं, ठीक है। जब वो, लेकिन ये मैं कहती हूँ आप आखिरी रखें, कोशिश ये करें छोटे बच्चों को तो स्क्रीन ना ही दें, आप घर के कामों में लगा लें। इससे अच्छा आप बोले आप झाड़ू लगा लो, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, उससे उसके पता चलेगा कि सफाई किस तरह देखिए उसके मोटर स्किल्स डेवलप हो रहे हैं, हाथ चला रहा है, जहन चला रहा है, एक्सरसाइज भी हो रही है साथ साथ उसकी। देखिए ना, आपका मतलब कि मैं कहूँगी फ़ोन से ज़्यादा अच्छा है कि आप झाड़ू लगवा लें, ठीक है ना। लेकिन बहुत मजबूरी हो, बहुत कहीं आप देना चाहें तो आप दे दें, उसमें भी फिर आप कोई गेम दे दें, 2-3 एजुकेशनल गेम्स डाउनलोड कर लें, और उससे ज़्यादा आप उनको ना दें। दूसरा, आपने लिमिट रखनी है 30 मिनट से ज़्यादा कोशिश करें एक दिन में ना दें, क्योंकि जितना ज़्यादा बच्चे स्क्रीन देखते हैं उतना ज़्यादा उनमें एग्रेशन भी आता है, क्योंकि वो ना जो उनके अंदर की बात है ना, किसी इंसान से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे, तो उनकी फीलिंग्स दब रही हैं। तो जब आपकी फीलिंग्स दबती है ना, तो आपके अंदर गुस्सा जमा होता है, तो फिर वो क्या होता है, आपने देखा होता है बच्चे चीजें फेंक रहे हैं, आपने बल्कि देखा होगा किसी को फोन ना दे बच्चा लेट जाएगा। बिल्कुल मोना, कॉलर है, कॉल ले लेते हैं, फिर देखते हैं कॉलर हमारे साथ जो है वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग मानूर, कैसी हैं? गुड मॉर्निंग याया साहब, कैसे हैं आप? कैसे हैं? सुबह बखैर आपको भी। मैं बहुत, अल्लाह का शुक्र है, गर्मी बहुत है लेकिन फिर भी आप अपने टाइम को एंजॉय कर सकते हैं। बिल्कुल। पहले तो मोना को बहुत सलाम हो, लेकिन अख्तर आराई को बहुत सलाम। यकीन करें मैं इनको बहुत फॉलो करता हूँ, ये सिर्फ एजुकेशनिस्ट नहीं है, जिस मौजू पे बात करते हैं माशाल्लाह, मैं आपको बड़ा रेगुलर कर रहा हूँ तमाम शोज का। तो अख्तर साहब से मैं बहुत पूछता हूँ, एक ही बात में इतना वजन होता है, मानूर के बात समझ में भी आती है, और बड़े जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक बात करते हैं, ह्यूमन साइकी भी समझते हैं, तो बड़े मेरे लिए तो उस्ताद का दर्जा रखते हैं डेफिनेटली। तो मेरा सवाल, मैं ये कहना चाहूँगा, देखिए मेरे बच्चे भी, 2 मेरे बेटे भी हैं, मैं ये समझता हूँ कि देखिए अगर बच्चे को आप क्वालिटी टाइम देना बहुत जरूरी है, और जो ये डिपेंड कर। जी बिल्कुल सही बात कही। आया साहब हमारे साथ थे अभी कॉल पे, और रेगुलर कॉलर हैं हमारे, थैंक यू कि आपने कॉल की। अराई साहब, बहुत अच्छी बात के क्वालिटी टाइम बच्चे को देना, शुरू में ही आपने प्रोग्राम की बात की कि बच्चे को समझने के लिए आपको बच्चे को टाइम देना होगा, ताकि बच्चे को समझेंगे, पहले अपने बच्चे को खुद जाने, फिर आप किसी के हवाले करें, चाहे वो कोई टीचर हो या कोई आप किसी समर कैंप में भेज रहे हो बच्चे को। आपको यहाँ पे मैं कहूँगी कि ये अभी सारी बात हुई, तमाम IT के तमाम चीज़ें हैं, इन्होंने कहा कि इससे बेहतर है कि इस तरह स्किल सिखा लें कि आप स्क्रीन उनको दें। यहाँ पे मैं आपसे बात करूँगी कि जो वालिदैन हैं उनकी खाली यही परेशानी नहीं होती कि बच्चा जो है वो पढ़ नहीं रहा, या बच्चा जो है किसी काम में नहीं है। अभी इन्होंने कहा कि आजकल जो कॉमन प्रॉब्लम है स्पीच, बच्चे की पावर वो कम। लेकिन मुझे यहाँ पे एक चीज़ जो मैंने देखी है कि बच्चे जो करैक्टर है, जो चीज़ देख रहे होते हैं वो उस तरह ही बोलना शुरू कर देते हैं, वही उनका मूवमेंट के तरीके हो जाते हैं।
اس سے کس طرح بچیں گے؟ جی بہت سے کارٹون ایسے کاپی بن ہیں جاتے ہیں جو بچے۔ جی بالکل، بہت سے کارٹون ایسے ہیں، بہت سے کریکٹر ایسے ہیں جو بچے کے اندر انزائٹی بھی پیدا کرتے ہیں، بلکہ ایسا ہیجان پیدا کرتے ہیں کہ وہ اسی طرح کے ایکشن کرتا ہے بچہ، تو وہ کافی انوائرمنٹ کے لیے جو ہے نا اچھے نہیں رہتے۔ تو پیرنٹس کو چاہیے کہ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ کون سی ایکٹیویٹیز، اسکرین ٹائم اگر 30 منٹس کا بھی ہے اس میں کوئی لرننگ کی چیز ہونی چاہیے۔ ہم نے ٹیکنالوجی فار ایجوکیشن پرپز یوز ہی نہیں کر رہے، تو یہ بہت امپورٹنٹ، نہ صرف ایجوکیشن بلکہ تربیت کے لیے بھی آپ اسکرین یوز کریں جس میں اس طرح کی چیزیں دکھائیں جس سے بچوں کے اندر تربیت کا بھی جو ہے وہ ایلیمنٹ ہو۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میں سینٹرل وائس پریزیڈنٹ ہوں آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا۔ یہ فیڈریشن سنگل لارجسٹ فیڈریشن ہے پورے پاکستان کی، اس میں آزاد کشمیر جی بی بھی اس میں شامل ہے۔ تو صوبہ سندھ کا میرے اضافی چارج ہے ایز اے پریزیڈنٹ پرائیویٹ اسکولس کا۔ تو ہم لوگ یہ اویئرنیس دیتے رہتے ہیں، ہم پیرنٹنگ پہ کام کرتے ہیں، ہم ٹیچرس کو ٹرین کرنے کا کام کرتے ہیں، بچوں پہ ہم کام کرتے ہیں، ٹیکنالوجی پہ خاص طور پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ پنجاب میں تو ہمارے 50% اسکولس ایسے ہیں جو ہمارے اپنے اسکولس ہیں، اس کے آفٹر اسکول کے اندر ٹیکنیکل ووکیشنل ٹریننگ دے رہے ہیں بچوں کو، فزیکل ایکٹیویٹیز میں ایک یوزفل چیزوں میں ہم انگیج کرتے ہیں تو بڑا مزہ آتا ہے ان کو اسکلس سیکھنے کے مواقع بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارا نیو جنریشن اسکولنگ جو سسٹم ہونا چاہیے اور جو ہوگا، اور کیونکہ آپ گورنمنٹ تو ابھی بھی کالی دیواریں ہیں، کالا بورڈ ہے ان کے پاس، اور گوسٹ اسکول تو خیر ہے ہی، تو ہمارے پاس وائٹ بورڈ تو آ گئے مگر ہم نے اسمارٹ بورڈ لگا دیے، ایچ کلاس اسمارٹ کلاس بنا دی۔ بہت سے اسکول اب ٹیکنالوجی کو ایجوکیشن کے لیے اڈاپٹ کرتے جا رہے ہیں۔ اگر ہم اس کو ٹیکنالوجی کو انٹرٹینمنٹ کے طور پہ انٹروڈیوس کریں گے تو بچہ اسے انٹرٹینمنٹ ہی سمجھے گا، اور اگر ہم اس کو ایجوکیشن ٹول سمجھیں گے تو بچے لرننگ مینجمنٹ سسٹم پہ آئیں گے، ڈیجیٹل ریسورسز کا ایجوکیشن پرپز کے لیے یوز کریں گے، پھر اس کو استاد کی ضرورت نہیں ہے، بڑے ٹیوٹورل سے جو ہے نا بچے جو ہے نا پازیٹیو تھنکنگ اسٹارٹ کریں۔ ٹیکنالوجی کبھی بری نہیں ہوتی، اس کا استعمال برا ہوتا ہے۔ صحیح۔ تو یہ سب سے بڑا ہے، ہم چاہتے ہیں آئیے پاکستان کو مل کے پڑھا لکھا پاکستان بنائیں، آئیے اس کو ہنرمند پاکستان بنائیں، بچوں کو میٹرک تک پہنچتے پہنچے کوڈنگ، کوئی بھی اسکلز ووکیشنل ٹریننگ ہے وہ ہم دے دیں ان کو۔ یہ میسج بہت اچھا ہے۔ مونا آپ کیا کہیں گی چھوٹے بچوں کے حوالے سے میسج چاہوں گی ایک چھوٹا سا آپ دیں؟ جی میں بالکل یہ چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو پیرنٹس ریلیکس ہو جائیں، پریشان نہ ہو، بچے گھر پہ ہیں تو سوچیں یہ آپ کی اپرچونٹی ہے کہ آپ ان کے ساتھ ٹائم گزار سکتے ہیں، اور آپ ان سے زیادہ بات کریں، اور میں یہ بولوں گی کہ آپ بس جو کام کر رہے ہیں اس میں ساتھ لگا لیں۔ صحیح، بہت شکریہ مونا آپ کا بھی، اور اختر رائن صاحب آج کے پروگرام میں آپ تشریف لائے۔ یقیناً جو ہمارے یہاں پہ پیرنٹس دیکھ رہے تھے وہ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے کہ سب سے مین بات یہی ہے کہ بچوں کے ساتھ پہلے خود انگیج ہوئیں، جبھی جو ہیں آپ ان کو بہتر سے بہتر کوالٹی نہ صرف ٹائم دے سکیں گے بلکہ تعلیم بھی دے سکیں گے۔ اسی بات کے ساتھ مہنور علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔